ये निशान जो आप देख रहे हैं, खोपड़ी का निशान यानी स्कल का निशान, ये इस इमारत में चारों कोनों पर बने हुए हैं। ये निशान किस चीज़ की निशानदेही करते हैं, ये कोई तारीख़दान या इस जैन मंदिर से, इस समाधि से मुतल्लिक शख्स ही बेहतर बता सकता है। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि इसकी कोई ना कोई रिलीजियस या कोई ना कोई हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस ज़रूर होगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं मौजूद हूँ पहलवानों के शहर गुजरांवाला में और आप देख रहे हैं कि दो पहलवान, उनकी डमीज़ आपके सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही होंगी, जो कि पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर एसोसिएशन गुजरांवाला की तरफ से यहाँ नस्ब की गई हैं। आज गुजरांवाला में हम पहलवान देखने नहीं आए, बल्कि हम जा रहे हैं जैन मत से ताल्लुक़ रखने वाली एक ख़ास शख्सियत की समाधि पर, जो भी हम आपको दिखाएंगे। गुजरांवाला का शुमार पाकिस्तान के बड़े शहरों में होता है। कुछ अरसा पहले तक ये एक छोटा शहर था, मगर सनती शहर होने की वजह से ये जल्द तरक्की कर गया। ये जो नहर इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये अपर चनाब कैनाल कहलाती है। ये नहर दरियाए चनाब का पानी दरियाए रावी के अंदर मुंतकिल करती है और किसी दौर में ये नहर गुजरांवाला शहर से बाहर हुआ करती थी, मगर अब गुजरांवाला शहर के बीचों बीच से ये नहर गुजरती है। बारिश का मौसम हो चला है, कुछ कतरे भी गिर रहे हैं और इस वक्त हम जीटी रोड पर से गुजर रहे हैं और बिलाखिर हम इस जैन मत की समाधि के पास पहुंच गए हैं, जो कि एक तारीखी अहमियत की हामिल जगह है। ये समाधि आत्मा राम जी की समाधि है, जिनका असल नाम विजय आनंद सूरी था। आत्मा राम जी यानी विजय आनंद सूरी जैन मज़हब के मौजूदा दौर के बहुत बड़े राहब थे और आपको इसीलिए आचार्य भी कहा जाता है। इस तरफ का दरवाज़ा तो हमें बंद मिला, तो अब हम मेन जीटी रोड की तरफ से अंदर से दाखिल होते हैं। इस वक्त इस समाधि और जैन मंदिर के अंदर मतरूका वक्फ अमलाक का दफ्तर भी कायम है और ये बड़ा सारा दरवाज़ा इसके अंदर दाखिल हुआ जा सकता है। ये वसीओ अरीज कम्प्लेक्स जीटी रोड पर पुरानी सब्जी मंडी के इलाके में वाक़या है और इससे चंद कदम आगे ही तारीखी शेरांवाला बाग भी है। आइए अब इस छोटे दरवाजे से अंदर दाखिल होते हैं और अंदर इस तारीखी इमारत को भी आपको दिखाते हैं और इसकी हिस्ट्री के बारे में भी आपको बताते हैं। सबसे पहले जो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, जहाँ पर मेरी तवज्जो यहाँ पर मौजूद गाइड ने दिलवाई, ये एक पुराने ज़माने की जंजीर है। आप देखिए कि दरवाज़ा कितना थिक और मोटी लकड़ी का बना हुआ है। ये जंजीर जो है, ये आजकल के ज़माने की बनाई हुई है। आप इसकी मोटाई देखिए और अब ये वाली जंजीर देखिए, ये कितनी मोटी है। ये तकरीबन 100-125 साल पुरानी है। समाधि के कम्प्लेक्स को 3 हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। बाएं हाथ पर कुछ कमरे हैं, दरमियान में समाधि की मेन इमारत है और दाएं हाथ पर भी कुछ कमरे हैं। दाएं हाथ पर कमरों में जैन मंदिर वाक़या है, जबकि दरमियान में समाधि की मेन इमारत वाक़या है, जो 5 कमरों पर मुश्तमिल एक कॉम्प्लेक्स है, जिसमें जो मरकज़ी कमरा जो सबसे ऊंचा है, उसी कमरे की छत के नीचे श्री आत्मा राम जी की राख को दफन किया गया था। इस समाधि के बाएं तरफ मौजूद कमरे पुराने दौर में साधुओं के लिए और यात्रियों की रहायशगाह के तौर पे इस्तेमाल होते थे। कुछ अरसा पहले तक इस इमारत को स्कूल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता रहा और बाद अज़ां इसको थाने के तौर पे भी इस्तेमाल किया जाता रहा, मगर कुछ अरसा पहले ही मतरूका वक्फ अमलाक ने इसको वागुजार करवाया और इसकी पुरानी हैसियत में इसको बहाल कराया। जो दरमियान वाला हिस्सा है समाधि की इमारत, वो समाधि के तौर पे ही है और जो साइड पर कमरे हैं, उनके अंदर मतरूका वक्फ अमलाक ने अपने दफातर बनाए हुए हैं। आए अब वक्त ज़ाय किए बगैर समाधि की मेन इमारत के अंदर चलते हैं और इस छोटे गुंबद के अंदर से होते हुए समाधि के अंदरूनी हिस्से में चलते हैं, जहाँ पर विजय आनंद श्री आत्मा राम जी की राख को दफनाया गया था। श्री आत्मा राम जी 1837 में पैदा हुए। आपके वालिद महाराजा रंजीत सिंह की फ़ौज के अंदर एक फ़ौजी ओहदेदार थे। अहमदाबाद के जैन साधुओं ने आपको श्वेतंबरा साधु के तौर पर चुना। जैन मज़हब की तालीमात के लिए आपने गुजरात से गुजरांवाला तक का पैदल सफ़र किया और 1896 में गुजरांवाला में वफ़ात पाई। ये वो जगह है जहाँ पर उनकी राख को दफनाया गया। अब इस कमरे के अंदर, इस मुक़द्दस जैन जगह के अंदर कुछ ख़ास देखने को नहीं है। कुछ अलमारियाँ हैं जिनके अंदर पुराने दिए और इस तरह कुछ चीज़ें पड़ी हैं। और कुछ अरसा पहले यहाँ पर हिंदुस्तान से जैन मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले चंद अफराद आए और यहाँ उन्होंने अपनी मजहबी रसूमात भी अदा की। यहाँ पर कुछ बैनर्स भी लगे हुए हैं जिनके अंदर श्री आत्मा राम जी के बारे में मुख्तलिफ़ चीज़ें तहरीर की गई हैं। श्री आत्मा राम जी जदीद दौर के वो पहले मजहबी रहनुमा थे जैन मज़हब के, जिन्हें आचार्य का लक़ब मिला
اور تقریباً 15,000 لوگوں کو آپ نے جین مت کے اندر شامل کیا۔ یہ وہ مقدس جگہ ہے، وہ کمرہ ہے جہاں پر آتما رام جی کی آخری رسومات ادا کی گئی تھی۔ 1893 میں آپ کو عالمی مذہبی کانفرنس میں بھی مدعو کیا گیا تھا جو کہ شکاگو میں منعقد ہوئی، مگر آپ اپنی ذاتی اور مذہبی وجوہات کی بنیاد پر وہاں نہ گئے، بلکہ آپ کے ایک اسسٹنٹ جین نے وہاں پر شرکت کی اور آپ کو بڑی اچھی طرح سے وہاں پر ریپرزینٹ بھی کیا۔ اس کمرے میں ہماری نگاہ اوپر پڑی تو ہمیں ایک پائپ لگا دکھائی دیا، جس کی وجہ ہمیں سمجھ نہ آ سکی کہ اس کو کس لیے یہاں نصب کیا گیا ہوگا۔ اس عمارت کے پچھواڑی یعنی مغربی حصے میں بہت بڑا درخت ہے اور دائیں ہاتھ پر موجود کمروں میں سے ایک کمرہ جین مندر کے طور پہ مختص کیا گیا تھا، جہاں پر 5 مورتیاں رکھنے کی جگہ تھی۔ اس عمارت سے ملنے والی مورتیوں کو اور بہت سی نادر اشیاء کو لاہور میوزیم کے اندر بڑے اچھے طریقے سے محفوظ رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سے شری آتما رام جی کے پاؤں کا نشان جسے چرن پادوکا کہا جاتا ہے، وہ بھی لاہور میوزیم کے اندر محفوظ رکھا گیا ہے۔ اس خوبصورت عمارت کی تعمیر میں سنگ مرمر کا استعمال کیا گیا ہے اور مختلف جگہوں پر تختیاں نصب کی گئی ہیں جن کے اندر اردو، ہندی یا گرمکھی پنجابی اور انگلش کے اندر تحریر نصب کی گئی ہیں۔ کچھ عرصہ تک یہاں کی حالت کافی خراب تھی، مگر اب اس کی کنڈیشن کو بڑی حد تک ریسٹور کیا گیا ہے اور عمدہ طریقے سے محفوظ بنایا گیا ہے۔ عمارت کی تعمیر میں سنگ مرمر کا بھی استعمال کیا گیا ہے۔ بائیں ہاتھ پر موجود عمارت جو سادھوؤں کی رہائش گاہ کے طور پر استعمال ہوتی تھی، اب دفتری کاموں کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ ایک خاص بات جس کی طرف میں آپ لوگوں کی توجہ دلانا چاہوں گا اور اس کے بارے میں مجھے ماہرین سے بھی آراء کا انتظار رہے گا، ان چھوٹے کمروں میں یعنی چھوٹے گنبد والے حصوں کے نیچے مختلف طرح کے نقش و نگار بنے ہوئے دکھائی دیے۔ ایسے ہی ایک گنبد کے نیچے میری نظر جب پڑی تو مجھے ایسے لگا جہاں پر اسکل کا یعنی کھوپڑی کا نشان بنایا گیا ہو۔ یہ نشانات میں آپ کو دکھاتا ہوں، آپ مجھے دیکھ کر ان کے اوپر اپنی آراء سے آگاہ کیجیے گا کہ یہ نشان بیسیکلی کس مقصد کے تحت یہاں پر بنائے گئے ہیں۔ آیا یا کوئی مذہبی علامات ہیں یا پھر یہ کوئی اس کی کوئی خاص وجہ ہے یا وقت گزرنے کے ساتھ ان کی حیت تبدیل ہو چکی ہے۔ جس حصے میں اس وقت میں موجود ہوں اس کے چاروں کونوں میں پھول اور اسکل کے نشان بنے ہوئے ہیں۔ یہ آپ دیکھیے، یہ دیکھنے میں ایسے ہی لگتا ہے جیسے ایک اسکل ہو اور اس کے سر پر 2 سینگ بنے ہوئے ہوں، اور تقریباً سارے ہی کونوں میں اس طرح کی علامات ہیں۔ البتہ جو باقی 2 چھوٹی گنبد والی عمارتیں تھیں ان کے نیچے مختلف قسم کے نشانات تھے۔ یہ آپ لوگ اگر دیکھ کر مجھے بتا سکیں، اپنی آراء سے کمنٹس میں آگاہ کر سکیں تو بہت ہی اچھا ہوگا، کیونکہ میں اس پر کافی ریسرچ کر چکا مگر مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ ایسے نشانات یہاں پر کیوں بنائے گئے ہیں۔ آئیے اب دائیں ہاتھ والے حصے میں موجود سیڑھیاں چڑھ کر اوپر چلتے ہیں اور اوپر سے آپ کو اس جگہ کا نظارہ کراتے ہیں۔ ہمارے بالکل بائیں ہاتھ پر رہائشی علاقہ ہے اور دائیں ہاتھ پر اس کا صحن ہے، اور درمیان میں یہ سمادھی کی خوبصورت عمارت ہے جو تقریباً 120-25 سال سے ایسے ہی موجود ہے، اور اس کو اب کافی حد تک ریسٹور کیا گیا ہے اور محفوظ بنایا گیا ہے۔ آچاریہ وجے آنند یعنی آتما رام جی جو خود ایک برہمن خاندان میں پیدا ہوئے تھے، انہوں نے جین مذہب کو اپنایا اور جین مت کا پرچار کیا، اور گجرانوالہ کی مٹی میں ان کی راکھ کو دفنایا گیا۔ ان کی اس آخری آرام گاہ کو گورنمنٹ آف پاکستان نے بڑے اچھے طریقے سے اب ریسٹور کیا ہے اور محفوظ بنایا ہے، اور جین مت کے یاتریوں کے لیے بھی اس کو اوپن رکھا ہوا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو آج کی یہ انیوژل ایکسپلوریشن پسند آئی ہوگی، اور گجرانوالہ کی یہ آتما رام کی سمادھی دیکھ کر آپ کو ایک نئی معلومات ملی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ پھر کسی ایسی ہی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے پرانی سبزی منڈی GT روڈ آتما رام جی کی سمادھی سے آپ لوگوں کو خدا حافظ۔